रेस्क्यू। अस्सलाम वालेकुम। पेशावर ट्रैक के साथ मैं हूं उस्मान दानिश। आज पेशावर हाई कोर्ट में एक बहुत बड़ा केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इंट्रा पार्टी इलेक्शन और जो इंतखाबी निशान केस था तो उस पर पेशावर हाई कोर्ट में कल से समाअत हो रही थी। कल भी समाअत हुई थी और आज भी उस पर जो फरीक़ैन थे उनके दलाइल जो है अदालत ने सुने। उसके बाद अदालत ने फ़ैसला जो है उसको महफूज किया था। अब अदालत ने वो महफूज फ़ैसला सुना दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिल गया है और अब वो जो इंतखाबी निशान है बैट उस पर इलेक्शन लड़ सकते हैं। अदालत ने ये करार दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो बैट का निशान है वो बहाल किया जाए और अदालत ने जो इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का फैसला था उसको भी कलअदम करार दे दिया है। हमारे साथ मौजूद है सीनियर कोर्ट रिपोर्टर वसीम अहमद शाह साहब हैं और मेरे राइट साइड पर है अमजद साफ़ी साहब जो जंग अखबार के लिए कवर करते हैं, जबकि वसीम साहब जो है उड़ान न्यूज़ के लिए कोर्ट को कवर करते हैं। सर बताइएगा इस फैसले को कैसे देखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आप? फैसला तो जिस तरह आपने अभी बताया कि ये आज के दिन मतलब पूरे पाकिस्तान की नज़र पेशावर हाई कोर्ट पर थी, क्योंकि ये एक बहुत अहम नौइयत का केस था और इस पर आने वाले जो इंतखाबात है 8 फरवरी के उसका सारा दारोमदार इसी फैसले पर है। क्योंकि अब अगर हम देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी है और उसको अगर आप इलेक्शन सिंबल ना मिलता तो उसको कई मुश्किलात का सामना था और यही वजह थी कि उन्होंने अपनी जो टॉप के वकला थे वो यहाँ पे पेश हो रहे थे। इस केस में काफ़ी समातें हुई इसमें और जिस तरह आपने बताया कि कल रात तक इसमें समात होती रही, तो ये उनके लिए इसलिए भी अहम था कि अगर हम देखें तो इलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है जहाँ पे रिज़र्व सीट्स हैं पूरे पाकिस्तान में, नेशनल असम्बली में और सूबाई असम्बलियों में ख़वातीन की और अक़लियतों की। उसके लिए ये ज़रूरी है कि सियासी पार्टियाँ अपनी प्रायोरिटी लिस्ट देती हैं और अगर आपके पास सिंबल ना हो और आपकी पार्टी को उन्होंने इलेक्शन का लदम करार दिए थे और इलेक्शन सिंबल ना हो तो आप अपनी प्रायोरिटी लिस्ट जो आपकी है वो कंसिडर नहीं होगी। इसी क्योंकि वो बहुत बड़ी तादाद है, 200 से ज़्यादा मेंबरान मुख्तलिफ असम्बलियों में हैं, तो तहरीक इंसाफ के पास फिर ये ऑप्शन तो था कि उनके आज़ाद नुमाइंदे आ जाते, लेकिन उसमें भी उनके मसाइल ये थे कि एक तो ये अक़लियती और ख़वातीन की नशिस्तों पे कल जब ये दलाइल दे रहे थे अलीज़ा पर तो उन्होंने भी ये बताया कि 227 जो है वो मखसूस नशिस्तें हैं, तो अगर उनको निशान नहीं मिल जाता और वो आज़ाद हैसियत में होंगे तो फिर तो इनको नहीं मिलेंगे और ये पूरे पाकिस्तान में जो है इफेक्ट इस पर होगा। तो ये फैसला जो है इसका इफेक्ट भी पूरे पाकिस्तान पे होगा और अगर हम देखें तो ये इलेक्शन कमीशन ने बहुत मतलब कोशिश की, उनके वकला ने भी काफ़ी तवील दलाइल दिए अपने मौक़िफ़ के हक़ में और हाई कोर्ट ने मतलब जो 2 जजेज़ हैं हमारे एजाज़ अनवर साहब, सीनियर जजेज़ हैं एजाज़ अनवर साहब और सैयद अरशद अली साहब जो हैं और मतलब काफ़ी अच्छी रिपोर्टेशन रखते हैं बार में भी जब थे और फिर बेंच में भी और कॉन्स्टिट्यूशनल और रूल मैटर पर उनकी काफ़ी एक्सपर्टीज़ हैं। तो देखना अब ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अगला स्टेप क्या होगा। बज़ाहिर तो यही नज़र आता है कि वो सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करेंगे जिस तरह दीगर केसेस जब जिस तरह हैं तो जाते हैं तो इस पर भी जी बिल्कुल तो वो अप्रोच करेंगे तो फिर देखना ही होगा कि सुप्रीम कोर्ट आया है, क्योंकि इलेक्शन सिंबल देने की तारीख 13 जनवरी है, उसमें अभी आज 10 है तो 11-12 का दिन है। तो ये एक देखें तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट के लिए, फ़तह के लिए, आप PTI के लिए मतलब बहुत ही अहम नौइयत का ये सबसे मेरे ख्याल से ये PTI के लिए सबसे अहम नौइयत का केस आज के दिनों में यही था। सर अमजद साहब ये बताइए कि पेशावर हाई कोर्ट ने 22 दिसंबर का जो ऑर्डर था 26 को अदालत ने उसको मुअत्तल किया, फिर इलेक्शन कमीशन आ गया और उन्होंने जो 3 जनवरी को फिर 2 जनवरी को और 3 जनवरी को जब समाअत हुई तो अदालत ने उसको वापस कर दिया। अब दोबारा PTI को रिलीफ मिल गया है, तो अदालत ने जो ऑर्डर किया है अब उसके बारे में बताइए। अदालत ने ऑर्डर जो अभी जो ज़ुबानी ऑर्डर सुनाया है जैसे एजाज़ अनवर ने, तो वो बता दी उसमें क्या है। शुक्रिया दानिश। आज सुबह 9 बजे से समाअत हो रही थी, कल भी हम 6 बजे तक यहाँ पे रहे और तवील बहस हुई जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील अली ज़फ़र ने रिबटल में भी आर्गूमेंट्स किए। इस तरह सिकंदर बशीर साहब जो थे इलेक्शन कमीशन के, उसने भी रिबटल में आर्गूमेंट्स किए। एजाज़ अनवर साहब ने जो मुख्तसर फ़ैसला सुनाया है उसमें वाज़ेह तौर पर ये कहा गया है कि
الیکشن کمیشن کی جانب سے 22 دسمبر کا فیصلہ جو ہے غیر آئینی ہے اور غیر قانونی ہے، اس لیے برقرار نہیں رکھا جا سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ الیکشن کمیشن پاکستان تحریک انصاف کا پارٹی سرٹیفکیٹ ویب سائٹ پر شائع کرے، جبکہ اس کو بلے کا نشان بھی الاٹ کرے۔ میرے خیال میں یہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے، اور آئندہ انتخابات جو ہے اس فیصلے سے اس کے اثرات بہت دور دور تک جائیں گے۔ اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو مختصر فیصلہ ہے ہم یہ سنا رہے ہیں، جبکہ تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا، جس میں وجوہات بھی دیے جائیں گے کہ کن وجوہات کی بنا پر انہوں نے یہ ریٹ درخواست پاکستان تحریک انصاف کی منظور کر دی۔ ماضی میں بھی پشاور ہائی کورٹ نے آئین اور قانون کی پاسداری کے حوالے سے اچھے فیصلے لیے ہیں، اور یہ ججز جیسا کہ وسیم صاحب نے کہا ہے کہ بہت ہی اچھی ریپوٹیشن کے حامل ججز ہیں جو آئینی امور کے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ 2 دن تک انہوں نے سماعت کی اور اسی دوران مختلف ایشوز پر کویریز بھی کی۔ اور جو وکالات تھے الیکشن کمیشن کے جو وکیل تھے سکندر بشیر صاحب، انہوں نے بھی آخر میں شکریہ ادا کیا کہ آپ نے بڑی پیشنٹ کی ہے، جی سب کو سنا ہے اور بڑے آرام اور تحمل کے ساتھ سکندر بشیر صاحب نے انتہائی اچھے دلائل دیے اپنے موکل کے حق میں، اور انہوں نے ہر ایک پوائنٹ کو مختلف فیصلوں کے ساتھ منسلک کر کے واضح کی۔ تو میرے خیال میں جو وکیل ہیں ان کے لیے خاص کر یہ کیسز انتہائی اہم تھا کہ وہ اس سے کچھ سیکھے، اس کے آرگومنٹ سے سیکھے کہ کس طرح ایک کیس میں وکیل دلائل دے رہے ہیں۔ تقریباً 6:30 بجے تک سماعت جاری تھی، اور بالکل جو عدالت تک ہم رہے عدالت تو بالکل کچا کچ بھرا ہوا تھا، اور آج بھی صبح سے ہم جب آئے تو ہم خود جا کے جی سیڑھیوں میں بیٹھ گئے تھے۔ تو آج بھی اچھے دلائل سننے کو ملے قاضی جواد صاحب نے، جو رسپونڈنٹ نمبر 8 کے وکیل تھے، اس طرح نوید اختر صاحب، طارق افریدی صاحب اور احمد فاروق کھٹک صاحب، انہوں نے بھی اپنے پوائنٹ ویو پہ دلائل بہت اچھے دیے، اور یہ اب عدالت کا کام ہے کہ کس طرح انہوں نے یہ فیصلہ منظور کر لیا ہے۔ تو یہ ایک میرے خیال میں فیصلہ آئے گا تو اس میں وجوہات واضح ہو جائیں گے۔ جی بالکل، بہت شکریہ سر آپ دونوں کا، بہت زیادہ شکریہ سر، آپ آئے تھے تو ہم نے اس کا فائدہ اٹھایا، استفادہ کیا کہ سر آپ سے بھی بات کر لیں۔ اس میں ایک اور بات میں یہ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ دیکھیں تو PTI نے اپنے کارڈ بہت اچھی طرح سے کھیلے، کیونکہ سب سے پہلے جو انہوں نے کام کیا وہ یہ کیا کہ انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن پشاور میں کیا۔ کیوں؟ اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کو پتہ تھا کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی آرڈر آئے گا تو اس کو پھر آپ پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، ادروائز اگر الیکشن کہیں اور ہوا ہوتا تو پھر جورسڈکشن کے کوشچن پر مسئلہ بن جاتا۔ سر اس سماعت میں کل بھی جب الیکشن کمیشن کے وکیل نے دلائل شروع کیا تو اس نے سب سے پہلے جورسڈکشن کی بات کی، اور آج بھی جو فریقین کے وکالات ہیں، جو بھی وکیل تقریباً 5 وکلاء نے آج بھی بات کی، تو بھی سب سے پہلے آگے جورسڈکشن پر بات کرتے ہیں کہ یہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی گئے تھے تو پشاور ہائی کورٹ میں اب آ گئے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کیوں نہیں گئی، تو اس پر بھی وہ اس لیے کہ کاز آف ایکشن جو ہے وہ پشاور کا ہے۔ وہ تو ایک سادہ سی بات ہے کہ ایک ایکٹ یہاں پر ہوا، اس ایکٹ کو آپ وہاں پر منسٹر علی ظفر نے بھی یہی بتایا کہ جو الیکشن ہے وہ پشاور میں ہوا، اور ان کے پارٹی کے جو چیئرمین اور جنرل سیکرٹری وہ بھی کے پی کے انہوں نے یہ بھی اٹھایا تھا اس وقت۔ تو اب اس پر سماعت ہوئی ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جاتا ہے یا نہیں جاتا، لیکن اب جو خبر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ہے کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن تھا جس کو کلعدم قرار دیا تھا الیکشن کمیشن نے، اب پشاور ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو، جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا 22 دسمبر کا، وہ اس کو کلعدم قرار دے دیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے ان کا اس پر اور جو انتخابی نشان ہے اس کو واپس بحال کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ اس سے متعلق مزید جب ڈیٹیل آئیں گے، جو تفصیلی فیصلہ آئے گا تو اسے بھی پھر آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔